बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सिटी 10 में मैं हूँ आपकी मेज़बान अना यूसुफ। उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे। प्रोग्राम का आगाज़ खबरों से करेंगे। 11 बजे वाले सेगमेंट में हमारे मेहमान भी हमें ज्वाइन करेंगे और इसके साथ साथ आपकी बर्थडे वाला सेगमेंट भी शामिल करेंगे। खबरें हमारे पास क्या हैं जी, आज की टॉप स्टोरीज की तरफ जाएंगे और खबरों कर देते हैं जी। पुराना कानून नया नाम, पीटीआई दौर का एमटीआई एक्ट नए नाम से लागू करने का फैसला किया गया है। शहर में महंगाई का राज है बरकरार, इंतजामिया घरा फरोशी रोकने में नाकाम। ये डाला कल्चर क्या है, प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। और शहर में पासपोर्ट बनवाने की मद में कमीशन वसूल करने का मामला, एफआईए लाहौर जोन का एजेंट माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन। अच्छा जी, खबरों की तफसीलात के लिए राव दिलशाद हुसैन साहब, इरफान मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। मुझे लगता है सिर्फ रमज़ान में मुझे ही ऐसे होता है कि नींद पूरी नहीं हो रही, लेकिन यहाँ पे राव साहब को भी देख के यही एहसास है। इरफान साहब कुछ ऑनेस्टली स्पीकिंग, मतलब पहले वैसे हम आए हैं, आप पहले आए हैं तो मेरे लेट आने की वजह मेरे लेट आने की वजह भी यही है। मैं लेट भी इसी वजह से होती हूँ क्योंकि मुझसे उठा नहीं जाता। मुश्किल है राव साहब, मैं तो अपने आप को भी बीच में शामिल कर रही हूँ, बड़ा मुश्किल है क्योंकि जब रात को आप लेट सोए, सहरी में आपने सोना है, नहीं इतने मेकअप के बाद सुस्ती उतर जाती है, वो फिर खत्म हो जाती है। पहले खबर की तरफ चलते हैं जी। पुराना कानून नया नाम, पीटीआई दौर का एमटीआई एक्ट नए नाम से लागू करने का फैसला किया गया। उस टाइम जब ये बाज़गश्त हुई तो डॉक्टर्स ने खासा एहतजाज भी किया, बट क्या मौजूदा सूरत हाल देखते हुए अस्पतालों के मामलात क्योंकि संभाले नहीं जा रहे, तो ये फैसला किया गया है। ये एमटीआई एक्ट है क्या, इसके बाद अस्पतालों का पुरसाने हाल कौन होगा, और सवाल ये है कि क्या अस्पतालों में अद्वियात मिलेंगी, क्या गरीब का इलाज होगा, क्या वो जो लंबी लंबी लाइनें टेस्टों के लिए लगती है वो नहीं लगेंगी, क्या वो जो मशीनें खराब होती हैं वो नहीं होंगी, क्या लिफ्ट्स खराब होती हैं वो नहीं होंगी, व्हीलचेयर होंगी, बेड्स होंगे, यानी सब अच्छा हो जाएगा। राव साहब देखिए, आपको याद होगा कि जब एमटीआई एक्ट की बात हो रही थी उस दौर में, तो उसकी उस वक्त भी बड़ी मुखालफत की गई थी, और अब वही एक्ट एक कहते हैं कि सिर्फ उसका नाम चेंज है, यानी स्पेशलाइज्ड इंस्टीट्यूशन एक्ट 2025 के नाम से अब ये नया फार्मूला जो है वो आ रहा है। तो यानी आइडिया किसका है? यानी वो पुरानी जो चीज़ है उसको नई पैकिंग में, इसको आप इस तरह से कह लें। तो मसला ये है कि हेल्थ और एजुकेशन दोनों हमने देखा है कि अगर देखें कि 20 साल में आपके यहाँ प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस, ख्वाह वो हेल्थ सेक्टर के हों या हेल्थ, तो फिर भी कुछ एक दो वाकयात की वजह से मेन स्ट्रीम पे आ जाती है, तालीम के तो बुरे हाल। एजुकेशन और हेल्थ के अगर आप 20 साल का देखें या 25 साल में देख लें, तो 25 साल पहले आपके पास स्कूल्स और कॉलेजेस की उस तरह से चेन्स मौजूद नहीं थी जो आज आपको नज़र आती हैं, क्योंकि उन्होंने ग्रो किया है। और उन्होंने ग्रो कैसे किया है कि हमने अपने जो पब्लिक सेक्टर इंस्टीट्यूशंस थे उनको निगलेक्ट इस तरह से किया है कि ऑब्वियसली प्राइवेट जो इंस्टीट्यूशंस उनके लिए स्पेस बनी, और अब इसी तरह से जो सरकारी जो पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल्स हैं उनके हवाले से भी हम देख रहे हैं कि कभी माजी में एमटीआई एक्ट आता है तो कभी अब स्पेशलाइज्ड इंस्टीट्यूशन एक्ट 2025 जैसे आता है। इसको ठेके पर आप चलाएंगे, यानी आउटसोर्स करेंगे ऑब्वियसली अगर इस तरह से आपने चलाना है तो। लेकिन अब इसमें जो पेशेंट की वेलफेयर है उसका ख्याल किसने करना है? आप तो कोई चीज आउटसोर्स होने से क्या होगा, मरीज को क्या पैसे देने अगर आप पड़ेंगे? देखें, अगर आपने कोई कैंटीन या कोई अस्पताल का कोई पार्किंग ही ठेके पर दी होती है तो वो आपके इधर गन रखते हैं, उनको 4 बंदे खड़े होते हैं, वो नहीं देखते कि फैमिली है, सिर्फ 50 रुपए के लिए, सिर्फ 50 रुपए के लिए। और प्राइवेट अस्पतालों में अगर आप प्रैक्टिस देखेंगे तो डेड बॉडीज रोक ली जाती हैं, बिल अदा करने के बाद वो डेड बॉडीज जो हैं वो लवाहिकीन को मिलती हैं। तो क्या हम इस तरफ बढ़ने जा रहे हैं? अब अगर ठेके पर देना है तो ठेकेदार को तो अपने मुफाद से उसको तो मतलब है ना, उसको तो इससे कोई मतलब नहीं है कि अगर मेयो हॉस्पिटल है ये तुलवाल से। इसमें मैं थोड़ा सा ऐड कर दूँ, ये उस तरह ठेके पे नहीं है जिस तरह राव साहब इसको एलैबोरेट कर रहे हैं या आप इसके ऊपर बात कर रही हैं, या जिस तरह खबर में बताया जा रहा है ठेके पे होगा।
یہ ٹھیکے پہ نہیں ہوگا. MTI ایکٹ کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ٹھیکے کو ڈیفائن کر رہا ہوں. ہم وہی ٹھیکے کی بات نہیں کر رہے ہیں, ٹھیکہ ہوتا کیا ہے وہی بات کر رہے ہیں, لیکن اس طرح نہیں ہوگا نا. وہی ہم بات کر رہے ہیں کہ اگر MTI ایکٹ کو اگر دیکھا جائے, اس وقت بھی ہم اس کے اوپر یہی بات کرتے تھے کہ یہ اچھا قانون ہے, ویلیویشن ہوگی. اب اس پہ ڈاکٹرز کی طرف سے آپ کو پتا ہے کہ بہت ریٹیلیشن کی گئی, کبھی کسی جگہ کے اوپر احتجاج, پورے پاکستان کے اندر احتجاج کیے گئے, اور اس کے بعد کیا ہوا کہ حکومت جو ہے وہ اس نے اس مافیا کے آگے گھٹنے ٹیک دی اور نہیں کیا گیا. اب جو ہے یہ نیا قانون, اس کے اوپر آپ دیکھیں کہ سلمان رفیق صاحب کا بھی بیان اس میں شامل ہے کہ انہوں نے کہا کہ کسی سرکاری ملازم کا جو سرکاری ملازم کا درجہ ہے وہ ختم نہیں ہوگا, لیکن ہوگا کیا, ڈاکٹرز کو خطرہ کوئی نہیں ہے, ڈاکٹرز کو خطرہ کوئی نہیں ہے, لیکن نکما کام چور جو ہوگا ہڈ رام ہوگا اس کے لیے خطرہ ہے. اور اس کے لیے ہی یہ آپ کو نظر آئیں گے تمام ڈاکٹر جو ہے سڑکوں کے اوپر نظر آئیں گے اب بھی, کیونکہ اس میں MTI ایکٹ بھی یہی چیز تھی کہ ایک بورڈ آف گورننس ہوگا کسی بھی ہاسپٹل کا, کسی ایک یونٹ کو یونٹ کے طور کے اوپر کام کیا جائے گا, لیکن اس کے پاس اختیارات دیے جائیں گے کہ وہ ویلیویشن کر سکے گا 3 ماہ بعد کہ بھئی اگر MS نے یہاں پہ کام نہیں کیا, یا MS کی جو ڈیوٹیز تھی, یا ڈاکٹرز اپنے جو ان کے مقررہ جو اوقات کار ہیں اس کے اندر انہوں نے اپنی حاضری کو یقینی بنایا, یہاں پہ ان کی اٹینڈنس پوری تھی, انہوں نے پیشنٹس کو دیکھا, پیشنٹ کیئر کے حوالے سے ان سے جب جو ویلیویشن کی جائے گی اس کے بعد یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ یہ ڈاکٹر مزید ایکسٹینڈ یہاں پہ کریں گے یا نہیں کریں گے. صرف اس چیز کے اوپر کوئی بری چیز نہیں ہے میرے خیال میں. آپ دیکھیں کہ ہم لوگ پرائیویٹ ایک ادارے میں کام کرتے ہیں, رات کو ہر جو شخص ہے اسٹاف کا اس کی ایویلیویشن رپورٹ ایک تیار کی جاتی ہے کہ انا یوسف نے آج یہ کام کیا, راؤد ارشاد نے یہ کیا, عرفان ملک نے یہ کیا, یہ کیمرہ مین ہے انہوں نے یہ کیا, ہر ایک کی رپورٹ بنتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آپ کے پرائیویٹ ادارے, جیسے آپ لوگ بات کر رہے ہیں کہ پرائیویٹ اداروں کے اندر جو اس میں سرکاری جو ہاسپٹل ہوں یا تعلیمی ادارے ہوں وہ دن دگنی رات چگنی ترقی کیوں کر رہے ہیں, کیونکہ وہاں پہ لوگ ان سے کام کروایا جاتا ہے. کوئی نکمہ آدمی, کوئی فضول جو ہڈ رام ہوگا وہ کسی پرائیویٹ ادارے میں نہیں چل سکے گا. تو یہی چیزیں اگر کسی ہاسپٹل میں امپلیمنٹ کی جائیں تو میرے خیال میں یہ بڑی اچھی چیز ہے, اور اس کو ہمیں سب کو سپورٹ کرنا چاہیے. ہم اس کو تب بھی سپورٹ کرتے تھے, لیکن میرا سوال یہ نا کہ دیکھیں پیشنٹ ویلفیئر ہے, اس میں آپ کو جو آئے دن ادویات کی کمی کا سامنا ہوتا ہے, آئے دن آپ کو ہسپتالوں دیکھیں وہی یہ اس کی بہتری کے لیے بھی چیزیں ہیں کہ بورڈ کا کام صرف ہاسپٹل میں ڈاکٹرز کی ویلیویشن نہیں ہے, اس کا کام یہ بھی ہے کہ آپ کے پاس میڈیکل سٹاف جو ہے وہ کیا کام کر رہا ہے, اس کے ساتھ آپ کے پاس میڈیسن جو ہیں وہ اویلیبل ہے کہ نہیں ہے. پھر اس کے پاس یہ بھی اختیارات ہوں گے کہ وہ جو ان ڈپارٹمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ کورسپونڈنس کر سکے, ان کے ساتھ بات چیت کر سکے, اور اگر وہ ان کی بات چیت نہیں مانی جا رہی تو پھر اعلیٰ جو کام ہے ان تک بھی ان کی رسائی ہوگی. تو یہ ایک اچھی چیز ہے. آپ کے پاس مانیٹرنگ کمیٹی جو ہے وہ آپ سمجھ لیں اس کو, وہ ہوگی جو آپ کو عرفان صاحب دیکھیں چیزوں کا اور اداروں کا اسٹریم لائن ہونا, اس میں تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے, کوئی اعتراض ہونا بھی نہیں چاہیے, آپ کو نا تجرباتی بنیادوں پر ایک دو اسپتالوں میں کر کے دیکھنا بھی چاہیے. بالکل پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر آپ کسی ایک بڑے ٹیچنگ ہاسپٹل میں پنجاب انسٹیٹیوشنز ایکٹ 2025 کو باقاعدہ اب یہ لاگو کرنے جا رہے ہیں, اور خبر کے مطابق تو اب یہ لاگو ہو بھی چکا ہے, اور بورڈ بھی ہسپتال پر ہوگا. اچھا PKLA کی طرز کے اوپر اس کو چلایا جائے گا. اب جو PKLA کا جو ماڈل ہے وہ بالکل ایک ڈیفرنٹ, اس میں اگر آپ نے کسی مستحق مریض کی کوئی دادرسی کروانی ہے تو وہ گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے وہ فنڈز پے کرے گی اور پھر اس کو ٹریٹ کیا جائے گا. لیکن PKLA کا کیس اس لیے بھی مختلف ہے کہ وہ ہاسپٹلز نہیں, ہاسپٹل کی طرز وہ ہاسپٹل نہیں ہے, وہ سینٹر آف ایکسیلنس ہے. اس نے اس کی آپ ترویج ہونی ہے, اس نے آگے اس کو اور زیادہ جو سینٹرز ہیں بنانے میں معاونت کرنی ہے. چلیں جی ہم دعا کریں کہ یہ ہو, اگر اچھا سسٹم ہے تو اس کو ضرور رائج کرنا چاہیے. ڈاکٹرز کی طرف سے کیوں مخالفت آ رہی ہے وہ سمجھ میں نہیں ہے, جب آپ کو ایک چیز واضح کر دی گئی ہے کہ نہ تو آپ کے اسکیل کو کوئی فرق پڑے گا, نہ تو آپ کی تنخواہ میں کوئی فرق پڑے گا. ہاں سزا اور جزا کا نظام لازمی ہوگا اور وہ ہونا بھی چاہیے. اگر آپ کام کرنے والے ہیں تو کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہونی چاہیے. پیشنٹ ویلفیئر کے لیے اگر یہ کیا جا رہا ہے تو اچھا اقدام ہے, تمام ہسپتالوں میں ہونا چاہیے. بریک ہوگی, بریک کے بعد ہم آپ کو جوائن کریں گے. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक वंस अगेन। अच्छा जी, खबर ये है आप सब लोगों की नज़रों से भी गुजरी होगी क्योंकि कल से ये वाक़या सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहा है। तो थोड़ा सा इरफान मलिक साहब से हम बात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे। थाना कल्चर तो सुना है, लेकिन ये डाला कल्चर क्या है? बड़ी बड़ी गाड़ियों में बैठे लोग खुद तो बाअसर होते ही हैं, असर और रसूख भी रखते होंगे, दूसरों को प्रेशराइज करने की कोशिश करते हैं। बीइंग अ ड्राइवर इरफान साहब, मैंने बड़ी दफ़ा ये चीज़ नोटिस किया, पीछे से गाड़ी आ रही है और हूटर और हॉर्न होते हैं कि आप साइड पे हो जाएं। भाई क्यों? और फिर ये कल वाला वाकया पहले था क्या, ये बता दें। कल वाला जो वाकया है उसमें भी रूटीन में लोग सफ़र कर रहे थे कि इस दौरान यही जो आपने बताया कि डाले वाले आते हैं और फौरी कहते हैं कि साइड पे हो जाएं, साइड पे हो जाएं। ये प्राइवेट लोग जो प्राइवेट सिक्योरिटी कंपनीज से प्राइवेट गार्ड्स लेकर ये बदमाशियां कर रहे हैं, और ये कल्चर इस हद तक परवान चढ़ गया है कि ये इनके पास अब तमीज़ नहीं है कि हम कोई बुज़ुर्ग है, कोई बच्चा है, कोई फैमिली है गाड़ी में जा रही, बाइक पे कोई जा रही है, उसके साथ इस तरह मिसबिहेव किया जाता है। रोड खाली होना चाहिए। और कल ये भी इसी तरह हुआ, उसमें जब लोगों ने उनको जो उसके ऊपर बहस व तकरार हुई इस बात के ऊपर, तो आपने फुटेज देखी होगी कि गार्ड ने किस तरह गन निकाल ली और वहां पे पूरा जो अंडरपास था उसको जो है, फुटेज जरा पूरी दिखा दें जी। वो देखें अंडरपास को किस तरह इन्होंने सारा अंडरपास बंद कर दिया। और एक्चुअली गाड़ी लोग खौफजदा और ये हरबंसपुरा तक ट्रैफिक ये जो है वो डिस्टर्ब हुई है। और फिर ये जो टाइम था, ये टाइम भी वो गालिबन अफ्तारी से पहले का है। देखिए वो और बिल्कुल ये शख्स जो है, ये जो मारपीट कर रहा है, मारपीट, इस शख्स के सामने इसने गन तान ली। उसके बाद वो निकला कि भाई तुमने मेरे ऊपर गन किस हिसाब से तान ली, तुम लोग हो कौन, क्या अथॉरिटी है कि तुम ऐसे गन तान लो। जब वो उसने गन तानी है तो उसके बाद फिर गार्ड ने उसको मारना शुरू किया। और फिर जब ये अकेला शख्स, और इसमें देखें कि आम आवाम पुलिस ने क्या किया है, लाहौर पुलिस, बिल्कुल लाहौर पुलिस ने अब तक क्या किया है, आईजी साहब ने क्या किया है, सीसीपीओ साहब ने अब तक इस पे क्या, और डीआईजी ऑपरेशन, अगर ये बड़े एफिशिएंट ऑफिसर हैं, अगर ये फुटेज ना आती, कल से हर जुबान ज़द-ए-आम ये मामला है, हर बंदे ने सोशल मीडिया पे शेयर कर दिया, नहीं कोई जवाब नहीं आया तो पुलिस की तरफ से नहीं आया, क्या इसी तरह से डाले लेकर लोगों को रास्ता करने का की तरफ से यही बताया गया कि पुलिस ने अपनी मुद्दत में मुकदमे का इंदराज किया। 4 लोग जो इसमें नजर आ रहे हैं उनको गिरफ्तार किया गया और गिरफ्तारी हो गई है। ताज्जुब इस बात पर भी है, लेकिन इसके साथ वज़ीर आला पंजाब का नोटिस जरूर आता है। वज़ीर आला पंजाब ना लिया में कोई कार एक्सीडेंट हो ना, उसके नोटिस के टिकट्स आ जाते हैं, लेकिन इस वाक़े के नहीं आए। ये इस पे कम से कम इसमें अफसोसनाक चीज़ जो सबसे ये है कि आप देखें कि अगर ये फुटेज ना होती तो ऐसे वाक़यात रूटीन में लोग हो रहे हैं। शहर में आपको कई ऐसे टिकटॉकर्स नजर आएंगे जिन्होंने बड़ी बड़ी गाड़ियां रखी हैं अपने प्रोटोकॉल के लिए, टिकटॉक के लिए, सोशल मीडिया के लिए। उन्होंने गार्ड्स हायर करते हैं, गार्ड्स हायर करके फिर इसी तरह का तूफान बदतमीजी सड़कों पे आता है। ऐसे कल्चर को नहीं, हमारे यहाँ कोई तरीकेकार नहीं है कि किसी को अलाउ किया जाए इस तरह से कि आप गार्ड्स रख सकते हैं, आप अपना टैका सड़क पे दिखाएं और जो मर्जी करते जाएं। यहाँ पे तो हर एक को इजाजत है कि आपके पास पैसे हैं तो आप कहें जी कि मैं अपने साथ गार्ड रखना चाहता हूँ, और पुलिस बड़ी खुश होती है कि चले इसने अपने पल्ले से गार्ड रखे हैं, कोई वारदात नहीं होगी। लेकिन उसके बाद होता क्या है कि इस तरह के वाकयात इतना बड़ा वाकया है। यहाँ क्या जंगल का कानून है, आते जाते जो मर्जी रोड पे गाड़ियां रोकेगा, मारना शुरू कर देगा। देखिए आपकी बात बिल्कुल ठीक है, ये जंगल का ही है। यहाँ पे मैं खुद एक पुलिस ऑफिसर को जानता हूँ जो रिटायर्ड, मतलब कि उसको इदारे से निकाल दिया गया, महकमे से निकाल दिया गया, इंस्पेक्टर रैंक का। और वो शख्स जब निकलता था उसके साथ आप बिलीव करेंगी कि कम से कम कोई 5 अरब रुपए की गाड़ियाँ उसके साथ चलती थी, V8s, डबल कैबिन डाले, मोटरसाइकिल के ऊपर स्क्वाड जो उसको जो प्रोटेक्ट करते हुए जा रहे होते थे। और समझ से बालातर है, नौकरी से निकलने के बावजूद ये एक इंस्पेक्टर के रैंक के, मैं आपको अफसर की बात बता रहा था कि वो इस कदर अपने आप को जो है वो समझना शुरू कर देते हैं कि हम पता नहीं क्या बन चुके हैं, क्या लोग हैं हम। और ये सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो अपनी धाक बिठाने के लिए, लोगों को डराने के लिए, लोगों से बाद में बत्ते लेने के लिए
یہ کلچر جو ہے یہ اتنا پروان چڑھ چکا ہے اور جس ایک چیز آپ مس کر گئے ہیں، دو بھائیوں کے مابین جائیداد کے جھگڑے کو اپنی طرف لانے کے لیے. ہاں یہ بھی دیکھیں نا ملزمان کا نام کیوں چھپایا جا رہا ہے، ان کو کیوں نہیں منظر عام پر لایا دیکھیں یہ چیز اب جو ہے وہ سمجھ سے بالاتر ہے، کیونکہ اس کے اوپر فوری طور پہ جو لاہور پولیس کی طرف سے بتایا گیا کہ دیکھیں سارا کچھ موجود ہے آپ کے پاس سیکیورٹی کمپنی ہے، آپ کے پاس گارڈز ہیں، آپ کے پاس آپ ان سے پتہ کر سکتے ہیں کہ اس کے ملازم ہیں، مالک ہیں جس نے یہ گارڈز رکھے ہیں، ان کو پکڑا جائے کہ بھئی مجھے وہ دن یاد ہے کہ جب وزیر اعلیٰ پنجاب تھے شہباز شریف صاحب، ان کی جو صاحبزادی تھی اور ان کے داماد جو تھے وہ ڈیفینس میں ایک جو ہے بیکری پہ گئے، وہاں پہ گارڈز جو تھے انہوں نے وہاں پہ ان کو مارا، تو مقدمہ درج کر کے جو ان کے شہباز شریف صاحب کے داماد تھے ان کو گرفتار کیا گیا، حوالات میں انہوں نے جیل 1 دن گزاری، اس کے بعد اگلے دن ضمانت ہوئی. کیا یہ لوگ ان سے بھی بڑے ہیں جن کا نام ہی نہیں سامنے لایا جا رہا، ایف آئی آر ہی نہیں کی جا رہی، اور سیم اسی طرح کی چیزیں ہیں. آپ دیکھیں اس میں تو چلے سرکاری ملازم تھے، یہ تو پرائیویٹ لوگ ہیں، پرائیویٹ گارڈز ہیں. دفعات کے تحت درج ہی نہیں کی. اچھا میں سمجھ رہا ہوں دہشت گردی کی دفعات جو ہیں وہ اس پہ لاگو ہو بھی نہیں سکتی. دہشت گردی کی ڈیفینیشن اگر سمجھا جائے یہی بات تو دہشت گردی ہوتی کیا عرفان صاحب؟ ہاں یہی الیبوریٹ کرنے کی ضرورت ہے. جو دہشت گردی کوڈ جو ہے دہشت گردی عدالت کی جانب سے یہ ڈکلیئر کیا گیا ہے کہ ایسا واقعہ جس میں پیورلی دہشت گردی ہو، کوئی ٹیررزم جو ہے اس میں ہو، اس کے اوپر دہشت گردی کی دفعات لگائیں. نہیں تو اگر اس کے اوپر بھی فرض کریں اگر آج دہشت گردی کی دفعات لگائے تو کورٹ نے اس کو خارج کر دینا تھا اور یہ شخص جو ہے وہ آرام سے کر سکتا. اب اگر اس کے اوپر ایف آئی آر کی گئی ہے تو شاید یہ 2-4 دن 5 دن جو تھانے میں رہ سکے اور اس کے بعد نہیں جی سبق ضرور سکھانا چاہیے، نہیں تو ٹک ٹاک کے چکر میں ہر کوئی یہ کرنا شروع ہو جائے گا. دیکھیے یہی ایک بڑا ٹرینڈ آیا پچھلے 2-3 سالوں سے، تو ہم نے دیکھا ہے کہ بس ٹک ٹاکرز ہی جو ہے وہ سڑکوں پر آپ کو اس طرح سے نظر آتے ہیں جیسے کہ بہت بڑے ویگا بانڈز اور بہت بڑا کوئی. اس میں ابھی جو پولیس آفیسر کا واقعہ آپ کو پتہ چلا، اسی طرح سے ایک اور نہیں کئی اور ہم مطلب حیران ہوتے ہیں کہ 1,00,000-1.25 سیلری والا بندہ جو حاضر سروس بھی ہیں، ان کے پاس V8 گاڑیاں اور ان کے پاس یہ کیسے آتی ہیں ساری چیزیں. تو اب ہم نے اس کلچر کو فیصلہ یہ کرنا ہے آپ نے پہلے کہ کیا اس کلچر کے ساتھ رہنا ہے یا اس کلچر کو نکیل بھی ڈالنا ہے. ہمارے فیصلہ کرنے سے کیا ہوگا؟ اب آپ کے پاس میں انہی سے بات تو ظاہر ہے انہی کو کرنی. اس کیس کو آپ ٹیسٹ کیس بنا کر جو ہے وہ یہ کم از کم لوگوں میں جو خوف و ہراس پھیلایا گیا ہے اس کو آپ روک سکتے ہیں. اگر نہیں روکتے تو اس کا مطلب ہے یہ تو پھر وہ جنگل کے قانون والی بات آپ نہیں جی، پھر آپ کا وہ وی آئی پی پروٹوکول جو ہے نا ہر کسی کو چاہیے ہوگا. روڈ پہ نکلے بڑی گاڑی ہے تو باقی گاڑیوں کو پتہ ہے ہم نے پیچھے رک جانا ہے، بس اس چیز کا ہی انتظار ہے. جو لوگوں کو اذیت ہوئی ہے، جو ہربنسپورہ تک جو ٹریفک جیم ہوئی ہے، وہ اس کا کون ذمہ دار ہے؟ نہیں جی سی ایم صاحبہ کو معاملے کو دیکھنا چاہیے اور اس کو لازمی طور پر اس کا کوئی نہ کوئی سلوشن بعد نکالنا میں پتہ چلے ان کے کوئی آس پاس کے لوگ ہیں جس میں سے کسی نے اس طرح کی بڑی بات بھی نہیں. معاملہ کیوں ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ اسی وجہ سے تو دیکھیں ابھی تک شہباز شریف والی مثال دے دی، اس سے بڑی بات کون سی ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑی بات کوئی نہیں ہو سکتی. بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گے. ویلکم بیک. بہت بڑا مسئلہ اور میرے خیال سے نہ حل ہونے والا مسئلہ، ہمیں اسی سینیریو میں رہنا پڑے گا. بٹ ہمارا کام ہے جی آواز اٹھانا، لوگوں کے مسائل آپ تک پہنچانا، جو کہ ہم کرتے رہیں گے. انتظامیہ گراں فروشی روکنے میں ناکام ہے. انتظامیہ مجھے لگتا ہے روزہ رکھتی ہے، سحری کرتی ہے، سو جاتی ہے. افطاری کا ٹائم ہوتا ہے، افطاری کرتی ہیں، دفتروں میں بیٹھ جاتی ہیں. نہیں افطاری کرنے کے بعد ایک اور کام، افطاری گھر پہ کرتے ہیں، دفتروں میں نہیں بیٹھتے. نہیں افطاری کرنے کے بعد ایک اور کام ہوتا ہے. افطاری کرنے کے بعد وہ نہیں افطاری کرنے کے بعد تمام زونز میں انتظامیہ اپنے جو اہلکار ہیں ان کو نکالتے ہیں اور وہ لوگوں کے برآمدوں میں پڑا ہوا سامان اٹھاتے ہیں اور اس کے بعد پھر ان سے ساز باز ہوتی ہے ایک نئے انداز میں. تو یہ کام زور شہر میں اس وقت چل رہا ہے. آپ کہتے ہیں عید کی تیاری اور عید کی تیاری آپ چیک کریں چینی کی قیمت کیا ہے، چکن کی قیمت کیا ہے. مطلب
اب ہم یہ بات کرتے ہوتے تھے کہ کس طرح سے وہ پرائس کنٹرول مجسٹریٹس آئیں گے اور وہ ایک پیرا اتھارٹی بنے گی. اب تو پیرا اتھارٹی بن گئی اور اس کے بعد چینی کے نرخ 185 روپے کلو. اب سوال یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ اتھارٹی کام کر رہی ہوتی تو پھر یہ آپ کی جو سپر لیڈ ہے یہ اگر کیمرے میں آپ دکھائیں تو پھر یہ کیسے, نہیں میں تو یہ کہہ رہی ہوں آپ کو کیسے موقع ملتا اگر اتھارٹی ڈپٹی کمشنر لاہور 10 تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنرز, زیڈ او آرز, ایم او آر, میونسپل جو آفیسرز ہیں یا میٹروپولیٹن کارپوریشن ہے, پرائس کنٹرول مجسٹریٹس ہیں یا جو کمیونٹیز ڈپارٹمنٹ نیا بنا ہے, اگر وہ کام کر رہا ہو تو پھر آپ کی یہ ہیڈ لائن کیسے بنتی؟ ڈی سی صاحب کا تو میرے خیال سے یہ سبجیکٹ ہی نہیں ہے مہنگائی کنٹرول کرنا, کوئی لینا دینا نہیں ہے. ڈی سی صاحب لاہور کے لیے ڈپٹی کمشنر لاہور جو ہیں ان کی لاہور میں اس وقت جو حیثیت ہے وہ فیصل آباد کے گھنٹہ گھر کی طرح ہے کہ جس گلی سے بھی آپ نکلیں گے آپ کو گھنٹہ گھر سامنے نظر آئے گا. تو اب ہر چیز ان کی طرف, اگر آپ نے کوئی بھی کام ہوگا تو فوری طور پہ میسیج ملے گا کہ ڈی سی صاحب سے بات کر لیں. یعنی اگر کسی کا چلان ہوا ہے, کوئی بھی ایشو ہوا ہے, خواہ وہ میٹروپولیٹن کارپوریشن سے یا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے متعلق ہے, تو اس کے لیے جو اتھارٹی ہیں وہ ڈپٹی کمشنر لاہور ہی ہیں. ایون دین کہ کس کو کس طرح کی ریڈی عنایت کرنی ہے وہ بھی ڈپٹی کمشنر کی سوال ہے. کون سی اتھارٹی ان کی؟ چکن 700 روپے. اب دیکھیں, اب اس ساری چیزوں کو کنٹرول کرنے میں, ان کو مانیٹر کرنے میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا ابھی آپ دیکھیں گا آگے کیا ہوتا ہے. جو نیا لوکل باڈیز کا ایکٹ آ رہا ہے وہ ڈسٹرکٹ اتھارٹیز کے تحت چلے گا. اب وہ ایسے نہیں ہوگا کہ چکن 1400 ہو جائے گا, یعنی یہی رہ گیا, باقی اور کیا ہوگا. آپ جس طرح بتا رہے ہیں مجھے بتائیں کہ ایسا کون سا کر کے بھی یہ 700 روپے ہے, تو ایسا کون سا چینی کا بحران ہے جو کھڑا ہوا ہے جس کی وجہ سے 185 روپے اور رمضان میں ہی آتا ہے الحمدللہ, اور پھر برکت مہینہ ہے اس لیے ریٹ برکت سے اوپر جا رہا ہے, برکت سے بھی اوپر, اور ظاہر ہے پھر اور 180 برکت کو ہی ماریں گے. نہیں, کوئی ایک چیز نہیں ہے. آپ یقین مانیں غریب بیچارہ فروٹ نہیں خرید سکتا, اس قدر مہنگائی ہے. اس میں دیکھیں کہ انڈے 300 روپے درجن جب ہوں گے تو بندہ جائے گا کدھر؟ آپ اندازہ سب سے سستی پروٹین اس کو کہا جاتا ہے. سستی پروٹین. مجھے بتا دیں ہم نے اس کو ذمہ دار عرفان صاحب کہنا ہے, کون ذمہ دار ہے؟ بالکل حکومت ذمہ دار ہے نا اس میں, تو نہ تو آپ ذمہ دار ہیں نہ میں ذمہ دار ہوں. ہم لوگ صرف یہ ذمہ دار ہیں کہ ہم نے اس ظلم کو برداشت کرنا ہے. سی ایم صاحبہ کی ہماری ذمہ داری اس پہ ہے. سی ایم صاحبہ کی چپ ہے. سی ایم صاحبہ نے کے پی آئیز بنائے ہوئے ہیں, وہ کے پی آئیز مہینے بعد میٹنگ کرتی ہیں کے پی آئیز کی, اور اس میں ڈالتے ہیں انڈیکیٹر مہنگائی نیچے چلے گی. وہ سب کچھ ہم تو یہ اب ایک سال سے یہ سن رہے ہیں کہ 38% سے جو مہنگائی ہے وہ 2% پہ, اگر مہنگائی 2% پہ آئی ہے تو پھر ایسی کون سی قیامت آئی کہ 240 روپے چند دن پہلے انڈوں کا ریٹ تھا, 300 روپے ہے. نہیں, میرا سوال یہ ہے کیا سی ایم صاحبہ ڈی سی صاحب سے روزانہ رپورٹ نہیں لے سکتی کہ آیا آپ نے آج کیا کیا کاروائیاں کی, آپ کی ٹیم نے کیا کیا شہر میں؟ نہ دیکھیں, رپورٹنگ جب کی جاتی ہے تب بتایا جاتا ہے کہ ہم نے زمین اور آسمان ایک کر دیا, سب اچھا کر دیا. ہر طرف یہی آواز ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب چھا گئی ہیں, ہر طرف یہی آواز ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب, وزیر اعلیٰ نے وزیر اعظم پاکستان, انہوں نے بھی ہیں, ڈی سی صاحب بھی ہیں جن کے یہ کام ہے. وزیر اعلیٰ نے خود نکل کے تو مہنگائی کنٹرول نہیں کرنی نا, ان کا کام ہے. آپ نے کہا نا کہ رپورٹ نہیں لیتے. ہاں میں کہہ رہی ہوں صرف رپورٹس میں یہی بتایا جاتا ہے کہ ہر طرف جو ہے وہ دودھ کی نہریں ہیں. اصل دیکھیں چیزیں تب پتہ چلتی ہیں جب آپ خود فیلڈ میں جاتے ہیں. سی ایم صاحبہ اسی شہر میں رہتی ہیں, باہر آتی جاتی بھی ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ سی ایم صاحبہ کو پتا ہوگا کہ آج جو بند گوبھی کا کیا ریٹ ہے, شلجم کا کیا ریٹ ہے, انڈوں کا کیا ریٹ ہے؟ حالانکہ وہ کلیم یہ کرتی ہے کہ وہ آلو ٹماٹر پیاز کی قیمتوں کے حوالے سے اویئر رہتی ہے. یاسین صاحب نے کہا تھا ان کے سامنے اسکرین پہ سارے ریٹ چل رہے ہیں, تو یہ اسکرین ان کے سامنے چل رہی ہوگی کہ 700 روپیہ, پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ سب کچھ ان کی ناک کے نیچے ہو رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ سب کچھ ان کو پتا ہے. بلال یاسین صاحب نے اگر کہا کہ ان کو پتا ہے کہ ہر ریٹ کہاں پہ ہے. عرفان صاحب ایک اور چیز, اگر ان کو پتا ہے تو یہ مٹن کا جو ریٹ ہے مارکیٹ میں سرکار کا اور جو جس پر بک رہا ہے اس کا ڈیفرنس دیکھ لیں, 800 سے 1100 روپے تک کا ڈیفرنس ہے. جو سرکاری ریٹ لسٹ ہے, اب لیٹسٹ چونکہ پہلے تو 28-29 تاریخ کو آتی ہے یہ ریٹ لسٹ,
تو اس میں بھی آپ دیکھ لیجئے گا کہ کیا ریٹ آتا ہے اور مارکیٹ میں جو بک رہا ہے اس کی کیا ریٹ ہے. تو یعنی ریٹ آف دا گورنمنٹ جو ہے وہ یا ریٹ آف دا ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ کہیں پر نظر نہیں آ رہی. یہ اے سی صاحبان ڈی سی صاحب ہم نے اپریشیٹ کیا, تنخواہیں لے رہے ہیں نا, ہم نے اپریشیٹ کیا کہ آپ نے اسٹریم لائن کیا اینٹی انکروچمنٹ آپریشن کے نتیجے میں جو ریڈی بازار تھے وہ مجھے اپریشیٹ نہیں کرنا معذرت. اگر آپ یہ انکروچمنٹ اور یہ چیزیں کر کے یہاں پہ لوگ مہنگائی سے رود ہو رہے ہیں, ہم انکروچمنٹ کی بات کرتے ہیں, ٹھیک ہے آپ نے کام کیا, اس ٹائم لوگوں کا مسئلہ مہنگائی ہے اور یہ بڑی تیزی سے بڑھتی چلی جا رہی ہے. اس پر قابو پانے کے لیے اوبیسلی تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو نہ صرف آن بورڈ لینا پڑے گا بلکہ اس کے لیے ہنگامی اقدامات کی ضرورت ہے. ڈی سی صاحب سے اس معاملے پر آپ کو ہر روز پوچھنا ہی پوچھنا ہے. ڈی سی صاحب کو اپنی ٹیم سے پوچھنا ہی پوچھنا ہے کن علاقوں میں گئے, کیا ریٹ تھے, کیسے آپ نے امپلیمنٹ کرایا. ہم بات کریں کہ عرفان صاحب مشکل کام نہیں ہے, کوئی مشکل کام نہیں ہے. دیکھیں آپ دفتروں میں بیٹھ کے کرنا چاہیں, آپ کی ول ہو تو آپ کر سکتے ہیں. دیکھیں وزیر اعلیٰ صاحبہ جو ہیں ان کی فیملی کے اندر اپنی ان کی پرائیویٹ میلز ہیں جو یہ ان کے فیملی ممبر چلاتے ہیں. اس میں کیا کوئی ایسا بندہ ہو سکتا ہے جو کام نہ کرے؟ اس میں کوئی ایسا بندہ ہو سکتا ہے جو نااہل ہو؟ کوئی ایک شخص وہاں پہ امپلائمنٹ نہیں کر سکتا. تو پھر سرکار میں ایسے لوگ آپ نے کیوں رکھے ہیں کہ جو لوگ آپ کی جیسے وزال یاسین صاحب آپ کو خرابی دی ہیں کہ چینی کا ریٹ یا ہر ریٹ ان کو پتا ہوتا ہے, آلو مٹر پیاز کا ریٹ ان کو پتا ہے, تو پھر ان کو پتا نہیں لگ رہا یا پھر وہ جان کے آنکھیں بند کر لیتی ہیں کہ میری حکومت میں چکن جو ہے وہ 700 روپے چلا گیا, مٹن جو ہے وہ 2700 روپیہ جس کا سرکاری ریٹ 1600-1700 اور یہاں پر برائلر ایسوسی ایشن والے اٹھ کے حکومت کو دھمکیاں دے رہے ہیں اگر یہ نہ کیا تو ہم ہڑتال کر دیں گے. اچھا پھر اس کے ساتھ آپ جو ہم سستی پروٹین کی بات کر رہے ہیں, انڈے جو 300 روپے درجن کے حساب سے 240 سے یہ اچانک اس کا جمپ, اور یہ سارا جمپ جو ہے آپ کو رمضان میں نظر آئے گا. کیلا آپ دیکھیں تو وہ آپ کو 300 روپے کی درجن جو ہے وہ مل رہا ہے سڑکوں کے اوپر. رمضان سے پہلے آپ کو ہر چیز جو ہے وہ رمضان کے اندر اس میں اس حد تک مہنگائی کر دی جاتی ہے کہ عام آدمی جو ہے اور یہ مصنوعی ہے, یہ سب کچھ آپ کی انتظامیہ پر, ڈسٹرکٹ گورنمنٹ پر, ڈی سی صاحب پر, آپ کے اے سی صاحبان جنہوں نے ہر مہینے اپنی پوری تنخواہ لینی ہے اور اے سی والے کمروں میں اب بیٹھنا ہے. صرف تنخواہ نہیں لینی, ہاں مراد تو بے تحاشا ہے, مراد تو بے تحاشا ہے, پروٹوکول تو بے تحاشا ہے, بٹ عوام کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ کچھ نہیں کر رہے, عوام پریشان. ہم بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گے, اسٹے ود اس. خوش آمدید. خبر کیا ہے؟ شہریوں سے پاسپورٹ بنوانے کے مدنے کمیشن وصول کیا جا رہا ہے. ایف آئی اے لاہور زون نے ایجنٹ مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن کیا. یہ وقت کی اہم ضرورت تھی, یہ لوگ تو دو ہاتھوں سے لوٹ رہے ہیں. راؤ صاحب دیکھیے صورتحال دو ہاتھوں سے نہیں, 4 ہاتھوں سے لوٹنے کی ہے. واقعی ایسے ہے, آپ نے 2 ہاتھ کم کر دیے. لیکن مجھے تو سمجھ نہیں آتی ان لوگ کے جو بہت آرام سے ان کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں. کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہوتا, آپ کو تمام انفارمیشن بھی مل جاتی ہے. اب تو بڑا آسان ہو گیا ہے, سوشل میڈیا کا دور ہے, ہر چیز آپ کو, بٹ بڑا ضروری تھا ان کے خلاف کارروائی کرنا. دیکھیے ہر جگہ پر اسی طرح سے ایجنٹ مافیا اور ہر جگہ پر موجود ہے, اور اگر ان کے خلاف کارروائی تواتر سے ہوتی رہے تو پھر تو شاید کوئی بات بنے. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ اچھا باقاعدہ چھاپا مارا گیا ہے, اور جب یہ چارج سنبھالا تھا وفاقی وزیر داخلہ نے تو اس کے بعد بڑا تیز یہ کام ہوا, اور اس کے بعد ان کو تھوڑا لیکن اب بھی اگر ہم دیکھیں تو کنٹرولڈ ہے, لیکن کافی حد تک یہ چیزیں کم بھی ہوئی ہیں. عرفان ملک صاحب آپ کی خبر ہے, کس طرح سے کارروائی ہوئی اور کیا دیکھا گیا جب چھاپا مارا گیا؟ یہ معاملات اسی طرح چلتے ہیں جب بھی آپ کا کوئی اچھا مجھے یاد ہے, میں کوئی آج سے 6-7 سال پہلے جب اپنا پاسپورٹ بنوانے گئی تھی تب بھی یہی کچھ تھا وہاں. یہ شروع سے ایسے ہے. آپ دیکھیں کہ جتنا بھی کوئی بھی ایسا کوئی آفس ہوگا نا, پاسپورٹ کا آفس ہوگا جہاں پہ, یا نادرا کا آفس ہوگا جہاں پہ پبلک کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہوگا, اس کے پاس آپ کو ایجنٹ مافیا کی ایک بڑی تعداد نظر آئے گی. اور اب آپ اس پریمیسز کے پاس سے جب گزر بھی رہے ہوں گے, اندر کے لوگوں کو بھی پتا ہوتا ہے, بالکل پتا ہوتا ہے, جب اس پریمیسز کے پاس سے گزر رہے ہوں گے تو آپ کو آوازیں دینے لوگ جو ایجنٹ ہیں وہ شروع ہو جائیں گے کہ آپ نے پاسپورٹ بنوانا ہے, آپ نے لائسنس بنوانا ہے, آپ نے اپنا جو ہے چلان جمع کروانا ہے. یہ لوگ پڑھے لکھے بھی نہیں لگ رہے ہوتے. اچھا اب ہوتا کیا ہے کہ یہ تمام لوگوں کی اندر جو ڈپارٹمنٹ کے اندر لوگ بیٹھے ہیں, ان آفیسز کے اندر لوگ بیٹھے ہیں, ان کے ساتھ ان کی ملی بھگت ہوتی ہے.
اچھا. جب باہر لوگوں سے اگر آپ فرض کریں, ہم اگزامپل دیتے ہیں کہ آپ پاسپورٹ بنوانے گئی, وہاں پہ فیس ہے اگر 5,000 روپیہ یا 7,000 روپیہ جو روٹین کا پاسپورٹ ہے, تو وہ آپ سے کہیں گے کہ آپ پہلے بینک میں پیسے جمع جا کے کروائیں, اس کے بعد ہمارے پاس ادھر لائن میں آگے لگیں, ٹوکن لیں, ٹوکن لینے کے بعد جب آپ کی باری آئے گی تو کروائیں. یہی چیز اگر آپ باہر ایجنٹ سے کروائیں گے تو ایجنٹ آپ سے اس وقت جو موقع کے اوپر آپ سے 20,000 روپیہ یا 25,000 جتنا بھی اس نے آپ سے ڈیل کرنا ہے وہ آپ سے اس نے لینا ہے. اس نے خود ہی بینک میں بھی جانا ہے جمع کروانے, اور اس نے اندر بھی بات کی ہوگی جو فوری ٹوکن کے بغیر آپ کو کیو میں سامنے کھڑا کر کے وہ پروٹوکول کے ذریعے آپ کا کارڈ بنوا دے گا. تو یہ آپ جو بات کر رہی ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں آسان ہے, ہر چیز آسان ہے, سادہ لوگ پھر کیوں ان کے پاس پھنس جاتے ہیں. آپ دیکھیں یہ اتنا آسان ہو یا اس سسٹم کو رہنے دیں وہاں کے لوگ, تو یہ ایجنٹ آلریڈی ختم کر دیے جائیں. لیکن کیونکہ سسٹم میں ان کو سپیس دی جاتی ہے ایجنٹس کو, جتنے مرضی آپریشن کیے جائیں اس کے باوجود یہ لوگ. ایک اور چیز بڑی آج کل ہو رہی ہے کہ خاص طور پر نادرا اور جو پاسپورٹ کے دفاتر جو ہی جب آپ ان سے باہر نکلتے تو آپ کو فری سم کے نام پر جو وہ ایک بڑا خوفناک صورتحال ہے, اور وہ ضد کرتے ہیں باقاعدہ, اور اسی سے بایو میٹرک کارروائی کریں, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. بہت ایک اور ہیڈ لائنز کے بعد آپ کو جوائن کریں گے, اسٹے ود اس. ہماری رپورٹر مائدہ اس وقت باہر موجود ہے, موسم کی صورتحال وہ بتائیں گی. اوور ٹو یو. شہر کے موسم کی بات کریں تو شہر میں صبح جو ہے وہ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ بادل اور سورج کے درمیان بھی آنکھ میں چولی کا سلسلہ جاری ہے. کبھی کبھی وقفے سے ہم آسمان پہ سرمئی بادلوں کو دیکھ رہے ہیں, تو وہیں پر سورج کی کرنیں بھی اپنا جلوہ دکھاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. لیکن آج جو اوور آل موسم محسوس کیا جا رہا ہے وہ اچھا خاصا خوشگوار ہے, کیونکہ ہم گزشتہ روز سے دیکھ رہے تھے کہ سورج کی کرنوں نے شہریوں کو اچھا خاصا پریشان کر دیا تھا. لیکن آج جو ہے وہ وقفے سے موسم بدلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. کبھی سورج کی تپش بھی محسوس کی جا رہی ہے, تو کبھی بادل اور سورج کے درمیان آنکھ میں چولی کا سلسلہ بھی جاری ہے. محکمہ موسمیات کی جانب سے اگر ہم بارشوں کی پیشگوئی کی بات کریں تو آج 45% امکان ظاہر کیے گئے ہیں کہ 45% امکان کے ساتھ شہر میں بادل جو ہے وہ برسیں گے. لیکن ابھی صبح سے تو بارش نہیں دیکھنے میں نظر آئی, لیکن اب ہمیں انتظار ہے کہ کب بارش ہو اور کب مزید شہر کا موسم خوشگوار ہو, کیونکہ جب بارش ہوگی تو درجہ حرارت میں ویسے ہی نمایاں کمی دیکھنے میں نظر آئے گی. ویسے تو اوور آل آج بھی نمایاں کمی محسوس کی جا رہی ہے, کیونکہ موجودہ درجہ حرارت اس ٹائم 19 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا رہا ہے. گزشتہ روز کی نسبت آج درجہ حرارت کم ہے, اور اوور آل موسم جو ہے وہ اسی طرح سے خوشگوار محسوس کیا جا رہا ہے. لیکن انتظار ہے ہمیں بارش کا کہ کب بارش ہو اور کب شہر کا موسم. تھینک یو سو مچ مائدہ, موسم کی صورتحال آپ نے ہمیں بتا دی. ہم آگے بڑھیں گے, جن کی برتھ ڈے ہے ان کو وش کرنے جا رہے ہیں. محمد حسنین کی برتھ ڈے ہے جی, اشال جمشید کی, محمد ابراہیم کی اور حافظ حیدر کی. آپ سب ہیپی برتھ ڈے ونس اگین. جن کی کل سالگرہ ہے وہ ہمیں پکچرز بھجوا دیں. اگر وہ پروگرام میں شامل ہونا چاہتے ہیں, اپنی برتھ ڈے کو مزید اسپیشل بنانا چاہتے ہیں, اسکرین پر نمبر ہے, اس اسکرین پر نمبر پر آپ اپنی پکچرز بھجوائیں, اپنا نام لکھ کے بھجوائیں اور پروگرام میں شامل ہو جائیں. آگے بڑھیں گے, سیگمنٹ آپ کو شامل کریں گے جی آج کے بھاؤ. ریٹ لسٹ ہم روزانہ کی بنیاد پر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ آپ روزانہ مارکیٹ جاتے ہیں سبزیاں خریدنے کے لیے, پھل خریدنے کے لیے, تو آپ کی مشکل آسان کر دیتے ہیں. اس واقعے طرف چلیں گے. اوور ٹو یو.
जी बिल्कुल अना, जहाँ पर अब माह सयाम भी आ चुका है और काफ़ी रोज़ गुजर गए हैं माह सयाम की बरकतें समेटते हुए आवाम को, मगर अभी भी आवाम के लिए जो है वो मुश्किलात कम होती नज़र नहीं आ रही हैं। सरकारी नरखों के बरक्स जो है वो सब्जियाँ ओपन मार्केट में फ़रोख्त की जाती हैं, जिसके बायस ख़रीदारी आवाम के लिए खासी मुश्किल हुई हुई है। आज की रेट लिस्ट ओपन मार्केट के रेट्स के हवाले से मैं आपको कुछ आगाह करती चलती हूँ। तो आलू दर चावल की सरकारी कीमत जो है वो इस वक्त 55 रुपये फ़ी किलो मुकर्रर की गई है, लेकिन ओपन मार्केट में इस वक्त 150 रुपये तक भी फ़रोख्त किया जा रहा है। इसी तरह से अगर हम प्याज की बात कर लें तो 45 रुपये फ़ी किलो मुकर्रर है इसकी सरकारी कीमत, लेकिन ओपन मार्केट में जो है ये 70 से 90 रुपए के दरमियान फ़रोख्त किया जा रहा है। टमाटर की सरकारी कीमत जो है वो 60 रुपये मुकर्रर है, ओपन मार्केट में 120 रुपये तक भी फ़रोख्त होता दिखाई दे रहा है। अदरक का सरकारी दाम 365 है, ओपन मार्केट में इस वक्त 400 से 450 रुपये के दरमियान फ़रोख्त किया जा रहा है। इसी तरह से मटर का सरकारी दाम जो है वो 70 रुपये मुकर्रर है, ओपन मार्केट में 100 से 110 के दरमियान फ़रोख्त किया जा रहा है। इसी तरह से अरवी का सरकारी दाम जो है वो 160 है, ओपन मार्केट में 200 रुपये तक फ़रोख्त होती दिखाई दे रही है। बैंगन का सरकारी दाम जो है वो 60 रुपये मुकर्रर है, ओपन मार्केट में 100 से 120 रुपये के दरमियान फ़रोख्त की जा रही है। इसी तरह से गोभी का सरकारी दाम जो है वो 40 रुपये मुकर्रर किया गया है, ओपन मार्केट में इस वक्त 70 रुपये तक फ़रोख्त होती दिखाई दे रही है। सब्जियों में भी चूँकि आवाम में जो है वो सुहूर व इफ्तार में एक मुकम्मल एहतमाम करना होता है कि जो है इसकी बरकतें माह रमज़ान की समेटने के लिए, ख़ास तौर पर रोज़ा रखने के लिए जो है वो दोनों औकात में ही सब्जियों की भी और फलों की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन आवाम के लिए जब भी वो ओपन मार्केट में ख़रीदारी के लिए जाते हैं तो एक नया धचका मिलता है उनको, कहीं 40 रुपये महंगा तो कहीं 50 रुपये महंगा जो है वो कोई ना कोई सब्ज़ी या फल उनको मुहैया होता है, जिसके बाद खरीदारी आवाम के लिए खासी मुश्किल हो जाती है। और सब्जियां बिलखसूस चूँकि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल होनी होती हैं, तो आवाम की जानिब से जो है वो प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट की को जो है ये अपील की जाती है कि बिलखसूस सब्जियों के लिए और फलों के लिए जो है वो नरखनामों की रेगुलेशन जो है वो लाजिम बनाई जाए, ताकि खरीदारी जो है वो हर खास व आम के लिए। ठीक है, थैंक यू सो मच जी, आपने हमें सब्जियों की कीमतें बता दी। हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद आपको दोबारा से ज्वाइन करेंगे। स्टे विद अस। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। जुमे का मुबारक दिन है, माह मुबारक का दूसरा अशरा है। हम लोग अल्लाह का जितना शुक्र अदा करें उतना कम है कि अल्लाह ताला ने हमें ये माह मुबारक की सादतें नसीब की, और साथ ही साथ आज जुमे का मुबारक दिन भी। अपने मेहमानों का मैं तारुफ कराना चाहूँगी। जुमे की अहमियत और फजीलत पर बात करेंगे, साथ ही साथ नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सादत हासिल करने के लिए अना सकीना साहिबा ने ज्वाइन किया है। खानम उम्मे फरवा जैदी हमारे साथ मौजूद है, मजहबी स्कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग के वक्त के लिए। सबसे पहले मैं आपसे स्टार्ट कर रही हूँ। जुमे का मुबारक दिन है, माह मुबारक का दूसरा अशरा है, तो जुमे की तो वैसे बड़ी अहमियत है, और फिर माह मुबारक में जुमे का दिन, रोशनी डालिएगा। जी, सबसे पहले तो माह रमज़ान मुबारक की सातों की बहुत बड़ी फजीलत है कि परवरदिगार आलम ने हमें ये माह मुअज़्ज़म अता किया, और ये वो महीना है कि हर दिन हर रात बाइस बरकत है, और यहाँ दुआओं की अजाबत के लिए परवरदिगार के बाबे कबूल वाह हुए हैं। और मैं इस निस्बत से बात कहती चलूँगी कि जहाँ आपने जुमे की निस्बत का हवाला दिया, तो ये कहूँगी कि खूबसूरत महीने का ये वो जुमा है कि जहाँ इस्तग़फ़ार के दरवाज़े खुले हैं। ये वो अशरा है कि जहाँ मग़फ़िरत के लिए परवरदिगार आलम ने अपने तमाम इंसानों को तलब किया है कि ये खूबसूरत ख़ज़ीना अता किया है कि आज जिस तरह जुमे का मुबारक दिन है और महीना माह रमज़ान मुबारक का है, तो हम अपने तमाम जितने अमदन सहवन गुनाह हैं उनकी माफ़ी अपने परवरदिगार से तलब करें, और इस हकीकत हक़्क़ा को तस्लीम करें कि वाहदा ला शरीक है और वो बख्शने वाला है, और हमारी ख़ताएँ हमारी गुनाह परवरदिगार की रहमत से बहुत कलील हैं। तो जहाँ रहमत इलाही होगी वहाँ परवरदिगार की तरफ से नेमतें अता होंगी, और नेमतें क्या होंगी, हम नेमत सबसे पहले जो तलब करेंगे वो इस माह मुअज़्ज़म में यही तलब करेंगे कि परवरदिगार हमने जो गुनाह आमदन सेवन किए, जो हमसे गलतियाँ हो गई, तो हमें माफ़ फरमा दे। ए रब्बे रहमान, तू हमें उस तरह कबूल कर जिस तरह तू चाहता है। ए परवरदिगार, हमें वैसे प्योरीफाई कर दे कि जिस तरह तू अपने बंदे से उम्मीद करता है कि जहाँ खुदा ये कहता है फ़ाबिही ला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम मेरी कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे, तो ये हकीकत हक़्क़ा है कि परवरदिगार ने इंसान को जब से खल्क़ किया उस पर अपनी नेमताए दुनिया तमाम कर दी। कि मैं इस रियलिटी को भी बहुत अपने जहन में सोचती हूँ और कहती भी हूँ कि जहाँ इंसान की रगों में दौड़ते हुए खून के एक एक ज़र्रे को रवानी देने वाला परवरदिगार है, तो वहाँ इंसान खाइफ क्यों हो जाता है, इंसान इस हकीकत को क्यों भूल जाता है कि मेरे अज़ा को, मेरे जवारे को अगर किसी ने हरकत दी है, अगर कोई मुझ पर रहमत की नज़र करता है, तो वो मेरा परवरदिगार है जो 70 माओं से ज़्यादा मेहरबान है। और हम उन नेमतों का इनकार करते हैं, उन नेमतों को झुटलाते हैं।
کہ جب ہم آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں، ہاتھوں سے چھو سکتے ہیں، زبان سے ذائقہ محسوس کرتے ہیں، لیکن ہم لوگ اس چیز کو تسلیم نہیں کرتے کہ یہ نعمت پروردگار نے ہمیں بن مانگے عطا کی ہے. تو خدا اسی لیے کہتا ہے کہ تم کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. تو یہ جمعہ جو ہمیں نصیب ہوا، میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ وہ خوبصورت ترین دن ہے کہ جس کا قرآن کریم میں پروردگار نے اعلان کر کے کہا ہے کہ لوگوں تم اپنی تمام امور دنیا کو ترک کر دو اور اپنے خدا کی طرف رجوع کرو اور اپنی صلاحت کو قائم کرو. تو جہاں جمعے کا روز ہے وہاں یہ ضرور کہوں گی کہ اپنی نمازوں کو قائم کریں. اقیموا الصلاۃ، نماز پڑھی نہیں جائے، نماز قائم کی جائے. اور اس مہینے کے حوالے سے یہ کہوں گی کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم عبادات میں بہت زیادہ جو ہے مصروف رہتے ہیں اور عبادات کرتے ہیں، لیکن عبادات کے معنی اور مفاہیم بھی سمجھیے، عبادات کی حقیقت کو بھی سمجھیے. پروردگار کو صرف سجود نہیں چاہیے، پروردگار کو صرف عبادتیں نہیں چاہیے. یہاں ہماری نیتیں، ہمارے خلوص، ہمارا تقوی، ہمارا زہد پروردگار کی بارگاہ میں ایسا ہونا چاہیے کہ خود ہمیں پیدا کرنے والا خالق یہ کہے کہ ہاں اے بندہ مومن تیری عبادت قبول ہے. تو عبادت کو مقبول کرنے کے لیے پروردگار نے مواقع فراہم کیے ہیں، اور ان میں سب سے خوبصورت جو موقع ہے وہ ماہ رمضان المبارک ہے کہ جہاں ایک گناہ عبادت کو 70 گنا پروردگار کنسیڈر کرتا ہے اور آپ کو 70 گنا ایک عبادت کا اجر مل رہا ہے. یعنی ہم سیل سے کتنا فائدہ اٹھاتے ہیں، تو یہاں تو آپ کے پاس بہت زبردست سیل لگی، آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. جمعہ کا مبارک دن ہے، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی سعادت حاصل کریں گے انا سکینہ. جی صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. حدود طائر سدرا حضور جانتے ہیں. حدود طائر سدرا حضور جانتے ہیں. کہاں ہے عرش معلا حضور جانتے ہیں. کہاں ہے عرش معلا حضور جانتے ہیں. پہنچے کس سدرہ پہ روح الامین یہ کہنے لگے کہ یہاں سے آگے کا رستہ، یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں. کہاں ہے عرش معلا حضور جانتے ہیں. انہیں خبر کہیں سے
चेहरा हर एक गुलाम का चेहरा हुजूर जानते हैं कहाँ है अर्श-ए मुअल्ला हुजूर जानते हैं हुदूद ताइरे सिदरा हुजूर जानते हैं। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। बहुत ही खूबसूरत आवाज़ और एक समा सा बन जाता है जहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदाह की जाए, खुद ब खुद ऐसे लगता है कि एक समा बन गया है। हमारे साथ हमारी मेहमान मौजूद हैं। जुमे के दिन की तैयारी कैसे करनी है हमें? ये बहुत खूबसूरत सवाल है। इस हवाले से ये कहूँगी कि जहाँ जनाब रसूल खुदा ख़त्मी मरतबत ने बार बार इस दिन की हकीकत और अहमियत को वज़ा किया है, वहाँ बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो सुन्नत नबवी में शुमार होती हैं कि जहाँ यौम जुमा की निस्बत से गुस्ल को बहुत फजीलत दी गई है कि अगर कोई यौम जुमा और ख़ुसूसन रमज़ान के जुमा में अगर वो गुस्ल करता है तो उसके गुनाह मिस्ल मवाफ़िक़ खुश्क पत्तों के झड़ जाते हैं। और उसमें यह है कि खूबसूरत और पाकीज़ा लिबास पहनने की ताकीद की गई है। और सुन्नत नबवी में ये भी है कि जुमे के रोज़ आप गुस्ल करके अगर सब्ज़ घास पे चलें तो हर तरह की बीमारी से निजात भी मिलती है। और नबी मुकर्रम ने यौम जुमा के हवाले से ख़ुसूसी तौर पे सूरह काफ की ताकीद की है कि सूरह काफ जो है वो अपनी हाजात के लिए और अपनी बरक़ात के लिए पढ़ी जाए। तो चूँकि ये इस्तग़फ़ार के लिए बहुत ही खूबसूरत अशरा है, तो मैं ये बारहा कहूँगी कि अपने मरहूमीन के साल के लिए भी सूरह काफ की तिलावत की जाए कि इसकी निस्बत बहुत खूबसूरत है कि सूरह काफ की अहमियत और हकीकत को जहाँ माह रमज़ान में वज़ा किया जाता है, वह ये भी कहूँगी कि सूरह काफ की फजीलत ये है कि जनाब हज़रत इमाम सैयद मज़लूम जब आपके सर को कता करके बरीदा सर को नेज़ा पे चढ़ाया गया तो कसरत से मेरे मौला व आका जो है वो नोके नेज़ा पे सूरह काफ की तिलावत फरमाते रहे। तो इसकी निस्बत ये है कि जहाँ रसूल खुदा ने सूरह काफ की ताकीद की, वहाँ जनाब सैयद मज़लूम का सूरह काफ पढ़ना इस हकीकत को वज़ा करता है कि मेरे मौला कहते रहे हुसैन मिन्नी वाना मिनल हुसैन। तो सुन्नत नबवी को कायम करते हुए मैं समझती हूँ कि हकीकत हक़्क़ा है कि नबी मुकर्रम ने दीन की इख्तरा को, दीन की शरीयत को वज़ा किया है और जुबानी शरीयत है, बेशक नबी करीम है, लेकिन अगर शरीयत को किसी ने बचाया है तो वो जनाब सैयद मज़लूम है। तो मैं समझती हूँ कि अव्वल से लेके आखिर मोहम्मद तक हमें जिस चीज़ की तालीम की गई है वो सूरह काफ की तिलावत है। और यौम जुमा ये इस्तग़फ़ार का वो खूबसूरत मौका है कि जहाँ हम अपने मरहूमीन को तहाइफ़ दे सकते हैं कि देखिए जो लोग दुनिया से चले जाते हैं तो ऐसा नहीं है कि उनके लिए हम ज़्यादा राह नहीं भेज सकते हैं कि हकीकत ये है कि जब कोई दुनिया से जाता है तो उसके लवाहिकीन जो उसकी औलाद पीछे रह जाती है, जो उसके अक़रबा पीछे रह जाते हैं, वो उसे खूबसूरत तरीन तोहफ़ा उसकी कब्र में पहुँचाने के लिए दे सकते हैं। और वो तोहफ़ा क्या है? वो कुरान करीम की तिलावत है। वो कुरान करीम की वो खूबसूरत सूरह मुबारक आयात मुबारक है कि जो कि निजात के लिए एक मरहूम को तोहफ़ा होता है। तो मैं समझती हूँ कि सिर्फ हमने मग़फ़रत अपने लिए तलब नहीं करनी है, हमने अपने मरहूमीन के लिए इस्तग़फ़ार करनी है, हमने उनके लिए ज़्यादा राह देना है कि जहाँ उनकी कब्रों की मंजिलें आसान होगी वहाँ हमें उसका बराबर अज्र मिलेगा। तो मैं ये समझती हूँ कि माह रमज़ानुल मुबारक में जहाँ हम अपने लिए दुआ करते हैं वहाँ हमें अपने मरहूमीन को याद रखना चाहिए। और ये जो जुमा है, शब जुमा गुजर गई और जुमे की जो शब है इसके बारे में ख़ास तौर पे मरवी है कि जितने मरहूमीन जो दुनिया से चले जाते हैं उनको कुरान करीम की मज़ीद तिलावत करके जो है उनको एहसास बख्शिए कि उनकी राह निजात भी जब खुली होगी तो वो आपके लिए भी दुआ करेंगे। और इस तरह दुआ का एक सिलसिला जारी हो जाता है कि जो हम ना सिर्फ अपने ज़िंदा लोगों के साथ जो है वो शेयर करते हैं, हम अपने मरहूमीन के लिए भी जो है उसे तोहफ़तन पेश करते हैं। तो जुमे के दिन के हवाले से ये भी कहूँगी कि ये वो दिन है कि जहाँ तमाम हफ्ते के दिन हैं और उन दिनों को फजीलत उस तरह हासिल नहीं है कि जैसे यौम जुमा को हासिल है। और यही हकीकत है कि खुदा ने इस दिन को इतनी फजीलत दी कि
बाकायदा तौर पे सूरह जुमा के नाम से कुरान करीम में एक सूरह मुबारका मुतारिफ करवाई कि लोगों को पता चल सके कि ये दिन कितना मोहतरम, कितना मौज़म और कितना बरकतों वाला है। बेशक बेशक। हम गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा से आएंगे शो में, हमारे साथ में। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। हम बात करेंगे जी माह मुबारक का दूसरा अशरा जिसको मग़फ़िरत का अशरा कहा जाता है। तो किस तरह से हम मग़फ़िरत जो है वो अल्लाह ताला से मांग सकते हैं, वो कौन सा तरीका है जो हमारे रब को पसंद है? बहुत खूबसूरत सवाल है और इस हवाले से ये बात कहूँगी कि परवरदिगार आलम ने कलाम मुबारक में ऐलान किया है, दुनिया सजब लाकुम, अगर तुम कुछ भी चाहते हो तो मुझसे दुआ करो। और दुआ का सिलसिला इतना खूबसूरत है कि जो रब्ते बाहमी है परवरदिगार और अब्द के दरमियान, और हमारे लिए सबसे आसान तरीन जो वसीला है वो दुआ है। तो दुआ के लिए परवरदिगार ने बारहा कलाम मुबारक में कहा कि ए बंदा मोमिन अम्मी युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दाअ व यक्शिफुस्सू, अगर तुम मुस्तरिब होते हो तो तुम अपने परवरदिगार से दुआ को तलब करो। तो जहाँ इस्तिग़फ़ार तलब की जाती है तो वहाँ ये यकीनी अमर है कि जब आप किसी से गुफ्तगू करते हैं तो उससे राब्ते के लिए आपके पास कोई वसीला होना चाहिए। वब्तगू अलैहिल वसीलत, अपने लिए बेहतरीन वसीले तलाश कीजिए। तो वसीला दुआ है, और दुआ कितना खूबसूरत वसीला है कि जब हम अपने परवरदिगार को पुकारते हैं तो परवरदिगार को अगर बंदा मोमिन एक मरतबा सदा देता है कि या रब्बिर रहीम, तो परवरदिगार की तरफ से 70 मरतबा निदा आती है, लब्बैक या अबदी, मेरे बंदे बोल तुझे क्या चाहिए। तो रहमत खुदाबंदी तो इस कदर है कि अगर हम अपनी दुआओं को खालिस कर लें, अपने तकवे को खालिस कर लें, अपनी नीयतों को खालिस कर लें, और बोझ, कीना और हसद, मैं आपके चैनल के तवस्सुल से ही कहूँगी, इबादतें हो रही हैं और ज़कात दी जा रही है, खैरात दी जा रही है, लेकिन जब तक नफ्स का आसा नहीं होगा, जब तक हम अपने नफ्स को पाक नहीं करेंगे, प्योरीफाई नहीं करेंगे, तो ये तमाम चीज़ें परवरदिगार की बारगाह में मकबूल नहीं हो सकती है। हमें अपनी दुआओं को पाकीज़ा करना है, अपनी नीयतों को साफ़ करना है, अपने नफूस को साफ़ करना है कि जहाँ परवरदिगार की बारगाह में हम दस्ते दुआ बुलंद करें तो बंदा मोमिन का नफ्स इतना प्योरीफाई हो, इतना खालिस हो कि जब वो दस्ते दुआ बुलंद करे तो बाब इजाबत वाह हो जाए, कि जहाँ परवरदिगार की तरफ रहमतें इस तरह परवरदिगार की तरफ से रहमतें आती हैं कि जब दस्ते दुआ बुलंद होती है तो खाली दामन भर दिए जाते हैं, क्योंकि वो अता करने वाला है। और फिर परवरदिगार वो है जो इंसान की सतर पोशी करता है। हम जितने चाहे गुनाह कर रहे हैं, हम अमदन सेवन झूठ बोलते हैं, रियाकारी कर रहे हैं, अमले बद हो रहे हैं, लेकिन उसका राजदान कौन है? जो खालिक हकीकी है। बेशक वो जानता है कि हम रोज़ गुनाह करते हैं, वो रोज़ हम पे रहमत करता है, वो नेमताए ज़िंदगी बढ़ाता चला जाता है और हम अपनी अमाले बद को बढ़ाते चले जाते हैं। तो ये हकीकत है कि हमें अपनी दुआओं को इस तरह पाकीज़ा करना है कि परवरदिगार हमारे जितने अयूब हैं उनको माफ़ फरमा दे। और फिर यहाँ मेरे मौला आका
जनाब इमाम जाफ़र सादिक आले मोहम्मद फरमाते हैं कि दुआ की हकीकत क्या है और इंसान की हकीकत क्या है। मेरे मौला फरमाते हैं कि अमा नज़रत जमीला सतल कबिया या मल्लम या वाक़ बिजराते मल्लम यात के सत्र या अज़ीमुल अफ़ू या हसन तजावज़ी या वासिउल मग़फ़िरात या बास्तिल यदीन बिरहमती या साहिब कुल्ल नजवा या मुंतहा कुल्ल शकवा या करीम मुस्तफ़ी या अज़ीमुल मन्नी या मुब्तादी बिन्नियाम कबला इस्तिहक़ाक़ या रब्बना व सय्यदना मौलाना गायत रग़बतना असलुका या अल्लाह हो या अल्लाह हो या अल्लाह हो। ये खूबसूरत अंदाज़ है आइम्मा अतहार का कि जहाँ उन्हें खूबसूरत दुआएं जो है वो परवरदिगार की तरफ मौजूल करने के लिए हम जैसे लोगों को तालीम की हैं कि जब मौला कहते हैं यामा नज़र जमीला, ए मेरे खूबसूरत खुदा, जब तू मेरे गुनाहों की पर्दा पोशी करता है तो मैं तुझसे मग़फ़रत तलब करता हूँ और तो कितना अजीम है, अजीमुल अफ़ू है, तू बहुत अजीम मुआफ़ कर देने वाला है। अल्लाह तू मुआफ़ फरमा दे। और खुदा मुआफ़ फरमाता है। और फिर कहा कि परवरदिगार तू अपनी नेमतों को मुझ पे तमाम कर दे, तो मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। तो ये मग़फ़रत का वो अशरा है कि हमें इस चीज़ को तस्लीम करना है कि हमारी कोताहियाँ हैं, हमारे आमाल रासिख नहीं हैं, हम उस तरह अपने परवरदिगार की इबादत नहीं कर रहे हैं कि जैसे रब्बे रहीम चाहता है। सिर्फ सर झुका देना सजदा नहीं है। जब तक हमारे दिल मफजूल नहीं होंगे, जब तक हमारी नीयतें सरबसजूद नहीं होंगी, जब तक हमारे नफूस तमाए दुनिया से पाक नहीं होंगे, तब तक हमारी दुआओं की अजाबत नहीं हो सकती। और हमारा परवरदिगार से राब्ता क्या है? राब्ता दुआ का राब्ता है, एक ऐसा खूबसूरत राब्ता कि जिसके बारे में परवरदिगार आलम ने ये कहा है कि जब इंसान की आवाज़ बाबे इजाबत पे पहुँचती है तो खुदा की रहमत बढ़ के उसका इस्तकबाल करती है। क्यों? क्योंकि परवरदिगार 70 माओं से ज़्यादा मुशफ़िक़ है। जब हमें कोई ज़रूरत हो, कोई हाजत हो, हम अपनी माँ को पुकारते हैं। तो ये हकीकत हक़ है कि जब माँ को आवाज़ दी जाती है, माँ कितनी ही मसरूफ़ क्यों ना हो, वो अपने बच्चे की आवाज़ को सुनती है और उसकी तरफ तवज्जो करती है, उसकी हाजत को पूरा करती है। तो मेरा परवरदिगार तो वो रहमान और वो रहीम है कि जो अपनी मखलूक पे 70 माओं से ज़्यादा मुशफ़िक़ है। तो हम पुकारें और खुदा हमें अता ना करे, ऐसा हो नहीं सकता। बेशक बेशक। हमने ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अना सकीना हमारे साथ मौजूद है, नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सादत भी हासिल करेंगे और गुफ्तगू का सिलसिला भी हम आगे बढ़ाएंगे। ब्रेक के बाद आएंगे जी। ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहेंगे। खानम उम्मे फरवा साहबा हमारे साथ मौजूद है, गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। कुछ तस्बीहात अगर आप जिक्र करना चाहें जिनकी फजीलत बहुत ज़्यादा होती है। जी बिल्कुल, तस्बीहात के हवाले से ये बात कहूँगी कि परवरदिगार आलम की सिफ़त व सना और तस्बीह के बारे में कुरान करीम में बारहा कहा गया, युसब्बिहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़, हर शय तस्बीह करती है जो ज़मीन और आसमान में है वो परवरदिगार आलम की। और इस हवाले से ही कहूँगी कि अशजार व अक़लाम है, बहरो समंदर है, जहाँ जहाँ कौसार है, ज़र्रा ज़र्रा कतरा कतरा परवरदिगार की मदह सराई करता है और तस्बीह करता है। तो जहाँ ये तमाम अवामिल तस्बीह में शामिल होते हैं, वहाँ परवरदिगार आलम ने इंसानों के लिए जो तस्बीहात निजात दी हैं वो हमें रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी अहले बैत अतहार के तवस्सुल से मिली हैं। तो उसमें तस्बीहात के हवाले से कहूँगी ख़ास तौर पे मग़फ़रत का अशरा है तो अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन की तस्बीह जो है वो कसरत से की जाए कि जहाँ इस्तग़फ़ार तलब की जाएगी। तो उसकी बाबत में मैं ये बात कहूँ कि जब इस्तग़फ़ार की तस्बीह के बारे में जनाब हज़रत अमीर अली अलैहिस्सलाम से इस्तफ़सार किया गया, एक शख्स आया और उसने आके कहा कि मौला आका मेरे पास रिस्क नहीं है, आप बताइए कि मैं परवरदिगार की कौन सी तस्बीह करूं कि मुझे कशाइशी रिस्क मिले। आपने फरमाया कि तू कसरत से इस्तग़फ़ार की तस्बीह किया कर। इसी असना में एक और शख्स आया और कहा कि मौला मेरे पास औलाद नहीं है, मैं कौन सी ऐसी तस्बीह करूं कि परवरदिगार की बारगाह से मुझे औलाद अता हो जाए। जब ये जुमले सुने तो आपने बारे दिगर फरमाया कि तू इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़ा कर। इसी तरह एक और साइल आया तो फिर असहाबे अजमाइन करीब तशरीफ़ फरमाते, उन्होंने बाबत दरियाफ़्त की मौला आका जितने भी लोग आए आपने यही कहा कि इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़े। तो आपने फरमाया कि कायनात की कोई ऐसी हाजत नहीं है कि जिसको मुस्तजाब होने में लम्हा भी लगे अगर कोई इस्तग़फ़ार कसरत से करे। तो आप देखिए कि ये वो माह मुबारक है और ये वो अशरा मुबारक है कि जिसमें हमें इस्तग़फ़ार तलब करनी है और हम जैसे जैसे परवरदिगार से मग़फ़रत तलब करेंगे हमारे लिए वैसे वैसे राहतें और आसानियाँ पैदा होती चली जाएंगी। और फिर इसी अशरे के हवाले से जनाब हज़रत इमाम सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मोमिन पे लाजिम है कि वो माह रमज़ान में
इन 4 तस्बीहात को कसरत से करे। तो पूछा गया मौला वो 4 तस्बीहात क्या हैं? तो आपने फरमाया कि सबसे पहली तस्बीह अफ़विज़ अमरी इल्लल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद। फिर मौला व आका ने फरमाया ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। फिर मेरे मौला व आका ने फरमाया हस्बी अल्लाह निअमल वकील व निअमल मौला निअमन नसीर। मेरे खुदा का नाम ही मेरी कुव्वत है, मेरे खुदा का नाम ही मेरी नुसरत है। फिर आपने फरमाया कि और सबसे ज़्यादा अहम तरीन तस्बीह ये है कि जहाँ अब्दियत की मेराज हो जाती है, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। कायनात में कोई कुव्वत ऐसी नहीं है जो मेरे परवरदिगार की मिसल हो। मेरे परवरदिगार की कुव्वत अजीम भी है और रासिक भी है और ता क़यामत रासिक रहेगी। तो ये तस्बीहात हैं। और जहाँ तस्बीहात अरबा के बारे में कहा जाता है कि परवरदिगार ने लोगों की निजात के लिए तस्बीहात के हवाले आइमा अतहार के तवस्सुल से, रसूल खुदा के तवस्सुल से जहाँ हमें तालीम किए हैं वो हमारे लिए बहुत आसानियाँ पैदा करते हैं। किसी ने पूछा मौला कोई ऐसी तस्बीह बताइए कि जिसमें जितने लोग दुनिया से जा चुके हैं उनकी भी मग़फ़रत हो जाए, जितने लोग मौजूद हैं उनकी भी मग़फ़रत हो जाए और जितने लोग आने वाले हैं उनकी भी मग़फ़रत हो जाए। तो आपने मुस्कुरा के कहा सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। ये तस्बीह वो है कि जो शख्स ये तस्बीह पढ़ता है उसके पीछे गुजर जाने वालों की भी बख्शिश और निजात है, आने वालों की भी बख्शिश और निजात है, हाजिर की भी बख्शिश और निजात है। तो ये वो तस्बीहात हैं कि जो हमें चाहिए कि हम कसरत से इस अशरा मुबारक में करें और इन तस्बीहात के तवस्सुल से परवरदिगार की रहमतों के तालिब रहें। आमीन, जज़ाकल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। हमने क्लोजिंग की तरफ जाना है लेकिन उससे पहले जी अनस सकीना हमारे साथ मौजूद है, दुआए कलाम पेश करेंगी। आप दोनों के वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया जी। या इलाही हर जगह तेरी अता का साथ हो, या इलाही हर जगह तेरी अता का शाह